अस्सलाम वालेकुम। हम जनाब खैरियत से हैं तो बस फिर चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और आपकी कोशिशों की वजह से जब बेहतरी हुई है कमेंट ज़रूर करें, इससे शेयरिंग बढ़ती है। बड़ी इंटरेस्टिंग आपको बात बताता हूँ, आपको खुद महसूस होगी, सिर्फ तो थोड़ी सी तवज्जो की ज़रूरत है। देखें, इस्लामाबाद में इस वक्त में कुछ सहाफ़ी जो है ना वो डिस्टर्ब हुए हैं और गलत डिस्टर्ब हुए हैं। अच्छा, इससे पहले एक वाक़या हम देखते हैं कि मतीउल्लाह जान किसी के एजेंडे के ऊपर आए और उन्होंने अपनी बिल्कुल लाइन जो सी थी ना उस पर यू टर्न लिया, और जब वो यू टर्न लेने के बारे में डील कर रहे थे ना, तो एक प्रोग्राम में मैंने वजाहत के साथ बताया था, कोई मालूमात थी। तो उस वक़्त में इनकी क्या लें कि रूह का सौदा हो रहा था, तो मैंने बताया था कि ये कुछ ऐसा चल रहा है और वजाहत के साथ बताया था। मैं वो प्रोग्राम ढूंढ के ना उसको मैं शेयर भी करूँगा। उस वक़्त में बिल्कुल वो दुरुस्त रास्ते के ऊपर थे। बाद में फिर उन्होंने अपनी लाइन चेंज की और सब को पता है कौन सी लाइन में। उसके उसमें ना वो एक हद से ज़्यादा गुज़र गए। इनकी क्रेडिबिलिटी जो सी थी ना वो बहुत ज़्यादा मुतासर हो गई। अब उनको दरमियान में लेके आना था कि वो काम भी करते रहे नेटवर्क के लिए और दरमियाने रास्ते पे भी रहे। तो उनकी क्रेडिबिलिटी को ठीक करने के लिए ना एक उनके ऊपर पुलिस का केस बनाया गया और वो हाई स्पीड और ये और वो, और उसके बाद जो है ना वो सारे जो है ना उनके लिए खड़े हो गए और फिर मतीउल्लाह जान का इमेज जो है ना बेहतर हुआ और फिर वो ज़रा मुनासिब उसके ऊपर आ गए। अब मैं आपको बताता हूँ इंटरेस्टिंगली, पाकिस्तान के अंदर अफगानियों के ऊपर ना जिस टाइम में ये तय कर लिया गया तो फिर ये एक थ्रॉटल अटैक आया तो वो उस बात को समझ नहीं पा रहे थे। अंदर की भी लड़ाई है, बाहर की भी लड़ाई है। पाकिस्तान की जो इस वक्त में सिक्योरिटी के इदारे हैं ना वो बहुत ज़्यादा फिक्रमंद हैं। उनको इस बात का भी पता है कि हमारे अंदर से ना बहुत सारे कुछ गंदे अंडे बहुत गलत काम करते हैं। उनको होश ही नहीं है कि हम कर क्या रहे हैं, हम जिस डाल पे बैठे हैं उसी को काट रहे हैं। अब होता क्या है कि जाफर एक्सप्रेस का वाक़या होता है और उसके बाद जंग जो सी है ना बिल्कुल खुल के आ जाती है सामने, और इंटेलिजेंस और तमाम जो रिपोर्टें ना वो खुल के सामने आना शुरू हो जाती हैं। अब चले मैं आपको बताता हूँ कि इंडिया, ईरान, अफगानिस्तान ये सारे ना एक पेज पे हुए हैं पाकिस्तान के अगेंस्ट। तो ईरान का जो है ना बीच में काफ़ी राब्ते हुए थे और कहा गया था कि ना ऐसा करो। तो अब तो खुल के बात आ गई है सामने, बहुत सारी जगहों पर नाम ले दिया गया। प्लस मिडिल ईस्ट के कुछ और आप कह लें पॉकेट्स में से भी ना वो फंडिंग्स वाली बात जो सी ना वो सामने आती है। अब उनको ये बात नहीं समझ में आ रही कि ये हमारे अपने अगेंस्ट चली जाएगी, लेकिन मदद तो है। अब कुछ एक बीच में मैंने आपको बताया था 4-5 दिन पहले कि ऐसी एक्शंस चल रहे हैं कि जो तारें काटी जा रही हैं जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, जहाँ पे ये लोग बैठते हैं, हेल्प लेते हैं और फिर ये आगे आके कार्रवाई करते हैं। तो बड़े पैमाने पे जो है ना काम कर रहे हैं और ये पाकिस्तान की सिक्योरिटी जो इदारे हैं इनका ये फ़र्ज़ है। इसमें दोनों ही हैं, 1 नंबर और 2 नंबर पे जो आ जाते हैं। दोनों ही बहुत स्पीड से जो है ना ये काम कर रहे हैं। प्लस जो है ना ये जो बलूचिस्तान के अंदर जो मारंग बलोच और दीगर जो है ना इन लोगों को 3 MPO के तहत जो है ना अरेस्ट किया गया। इसका मतलब ये है कि ये बड़ा जो है ना जो फसाद इकट्ठा करना वो नहीं देना चाहते। अख्तर मेंगल साहब को इंगेज करना चाहिए, बात करनी चाहिए, और वो एक और तरफ से जो है ना आ रहे हैं। ये बड़ी अलार्मिंग बात है, लेकिन बहरहाल हमारे सामने मौजूद है। ये जो सहाफ़ियों को जो अचानक से वहीद मुराद को और जो उससे पहले ये जो काम हुए, यानी कि मतीउल्लाह जान का मैंने बताया कि उनका इमेज ठीक करने के लिए तो वो कितना नेटवर्क ताकतवर होगा कि जो ये काम करवा रहा है और वो किस लाइन को टो कर रहे हैं, इससे भी आपको अंदाज़ा हो रहा है। ऐसा नहीं है कि कोई आंखों पे पर्दा है और किसी को पता नहीं है कि सब कुछ पर्दे में चल रहा है। अब जैसे ही ये वाक़या हुआ तो हमने देखा कि तमाम सहाफ़ी, तमाम ग्रोह जो है ना वो एक तरफ खड़े होते हैं और बड़ा शोर मचता है कि जनाब ऐसा हो गया, वैसा हो गया। इंटरनली कुछ ऐसा हो रहा था कि जिसके ऊपर बहुत सारे लोगों की खामोशी है। ठीक है, वो खामोश क्यों है इस बात को भी समझना होगा। वो जो कोर्ट में बिल्कुल फ्रंट पे और उस वक़्त से बोल रहे थे वो इस वक़्त में खामोश हैं, तो क्या ऐसा हुआ? ठीक है।
تو کچھ ایسا ہے کہ جس کو پردے میں رکھا جا رہا ہے، اور وہ ٹھیک ہے پردے میں رکھنا. میں یہ بات نہیں کہہ رہا کہ ہر چیز کو جو ہے نا وہ یعنی کہ وحشت اور درندگی اتنی بڑھی ہوئی ہے کہ یا وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی ہے. یعنی کہ پی ٹی آئی کو ایسا بنایا گیا کہ ان کو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی. ہمارے ساتھ لوگ ہیں، یعنی کہ جب سے یہ پنجاب میں تجاوزات پہ آپریشن شروع ہوا تھا وہ خاموش ہو گئے تھے بالکل کہ یار یہ کیا ہو گیا. لیکن اس کے بعد جیسے ہی یہ اٹیک آیا تو وہ ان کا بوس پھر سامنے آیا. یعنی کہ پاکستان کو نقصان پہنچنے پہ خوش ہیں، پاکستان کی اصلاح ہونے پہ، پاکستان کے اندر بہتری ہونے پہ وہ رنج میں یا غم میں. پی ٹی آئی کی یہ حالت ہے. یورپ کے اندر کی میں بات کر رہا ہوں، اور ہر وقت وہ جو ہے نا پاکستان دشمنوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، انڈیا کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، بی ایل اے کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. پی ٹی آئی کی میں بات کر رہا ہوں. تو اس حالت پہ کس نے پہنچایا؟ کون قصوروار ہے؟ اور مسلسل ان کو میڈیا سے سپورٹ حاصل ہے، میڈیا گانے گا رہا ہے، اور میڈیا کو اس طریقے سے نہیں روکا جا سکتا. یعنی کہ جس طریقے سے یہ روک رہے ہیں ایسے نہیں روکتا. اس طریقے سے اور خرابیاں بڑھتی ہیں. میں وہ عید مراد اور ان گرفتاریوں کی بات نہیں کر رہا، میں ویسے بات کر رہا ہوں. یعنی کہ آپ یہ بھی چاہتے ہیں کہ یار ہم ان کو روک لیں فی الحال اور بعد میں ہم اپنے ایجنڈوں پہ کام کرتے ہیں، تو ایسا نہیں ہوتا. یا تو پازیٹیوٹی بڑھائیں گے یا نیگیٹیوٹی بڑھے گی. تو پازیٹیوٹی بڑھانے کے لیے آپ کو جو پازیٹیو کردار ادا کرنے والے لوگ ہیں ان کو اسٹرینتھن کرنا پڑتا ہے. وہ آپ چاہتے نہیں، کیونکہ بالآخر وہ جیسے ہی معاملہ نکلے گا تو وہ کہیں گے کہ مجھے کیوں نکالا کی بات کا جواب دو. کیا ہوا تھا 2017 میں؟ کیا ایسے واقعات ہوئے تھے؟ کیا مالی مفادات تھے؟ کیا ایجنڈا تھا کہ سارے لگے پڑے تھے؟ اور آج کیا ہے؟ اور بہت سارے اس وقت کے موضوعات ہیں جس کے اوپر میرے سمیت بہت سارے لوگ زبان نہیں کھول رہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. اس لیے نہیں کھول رہے کہ یہ خود احساس کر لیں. اب کیا اس وقت میں یہ جو ایکشن سیکیورٹی لے رہی ہے کیا یہ ہونے چاہیے؟ بالکل ہونے چاہیے. شہباز شریف صاحب نے بہت اچھی پرفارمنس، جناب آئی ایم ایف کو پٹو ڈال لیا، بہت بھاگ دوڑ صبح شام. لیکن کیا وہ پولیٹیکل فیگر ہیں؟ تو یہ تو ایک کام وزیر بھی کر سکتا ہے، یہ مشیر جو ہوتے ہیں وہ کر سکتے ہیں. کیا پولیٹیکل لیڈر کوئی ایسا؟ شہباز شریف صاحب بلوچستان پہنچ گئے، جا کے وہاں پہ میٹنگ کال کر لی، وہاں کے لوگوں کو انگیج کیا. کیا وہاں وزیر اعظم کا ایک وزن ہوتا ہے؟ کیا انہوں نے اپنا کردار ادا کیا؟ اور اگر وہ بیٹھیں گے بھی تو اپنا لیکچر دیں گے، وہ کسی کی بات سنیں گے نہیں، ان کو جلدی بہت ہوتی ہے کام کرنے کی تو وہ کر لیں گے. تو بہت سارے لوگ اس بات پہ اختلاف کرتے ہیں. تو یہ میں نے آپ کو مکسچر سی بات بتائی کہ کچھ ایسا پردہ ہے. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ یہ جو آپ کو نظر آنا نا بلوچستان میں بہت بڑا ہوا، بلوچستان میں بہت بڑی تعداد جو سی ہے نا، یعنی کہ بہت ہی بڑی تعداد وہ یہ کہتی ہے کہ ہمارے لیے نا بہتری ہونی چاہیے. وہ علیحدگی پسند نہیں ہے، یہ ایک خاص مائنڈ سیٹ ہے. میں نے جس طریقے سے بہت ساروں کو، یعنی کہ اس موضوع بہت لمبا ہو جائے گا، یہ جو پی ٹی آئی ہے اس کی کس طریقے سے داغ بیل رکھی گئی، کس طریقے سے اس کو پروان چڑھایا گیا، اس کے پیچھے میتھڈ کیا ہے، اس کے اوپر بہت دفعہ بات کی ہے. سیم وہاں پہ لانگو ہے، بلوچ کے الواری ہے، ٹھیک ہے نا. یہ جو اپنا کیا نام ہے اس کا، جو اس وقت میں ایکٹیو ہوئی ہے بہت زیادہ بلوچستان میں، مارنگ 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 بلوچ کہہ رہے ہیں، بلوچ نہیں ہے وہ لانگو ہے. وہ اپنے آپ کو بلوچ کہلواتی ہے. اب بلوچستان میں رہنے والا ہر ایک اپنے آپ کو بلوچ کہلوا لے، لیکن یہ جو اندر کی کمتری ہے نا یہ بڑی بھیانک چیز ہوتی ہے. اسی طریقے سے میں نے مختصراً چلے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یورپ جو لوگ پہنچتے ہیں، جو ایران گئے، ترکی آئے، ترکی سے آگے ہوتے ہوتے وہ یورپ میں پہنچ گئے، اس کا بھائی وہاں پہ جو ہے نا موچی کا کام کر رہا ہے، یہ یہاں پہ چودھری بن گیا. اب وہ جو چودھری ہے نا وہ اس سے پہلے کہ کوئی اس کو کہے کہ یار تم موچی ہو، وہ دوسرے کی عزت اتار کے ہاتھ پہ رکھ دیتا. یہ میتھڈ ہے. اور پھر پاکستان کے اندر آپ دیکھیں، مجھے کوئی نہیں فرق پڑتا کہ کوئی کسی کو کیا کوئی اپنے آپ کو کیا کہلواتا ہے، لیکن وہ جو اندر ایک کینسر پیدا ہو جاتا ہے نا، اس بات کا خوف پیدا ہو جاتا ہے، وہ انسان سے وہ کچھ کرواتا ہے کہ کسی کی عزت نہیں چھوٹتی. وہ اصل جو واقعی میں نسلی سید ہوگا نا، اس کو وہ گالی دے گا، وہاں ذلیل کرے گا اور ذلیل کر کے رکھے گا کہ وہ میرے سے کبھی یہ سوال نہ پوچھ لے کہ تم کیسے سید بن گئے، تمہارا باپ تو یہ تھا، تمہاری ماں تو یہ تھی.
सेम मेथड जो है ना वो लागू है, वो लीडर बन गई है, शर्म उसको आ नहीं रही, पैसे भी उस गवर्नमेंट से ले रही है, और वो हर वक्त अपना रोना, कपड़े बेच के जनाब ये कर दिया, ज्वेलरी बेच के वो कर दिया, और उनकी हर चीज जो है ना सामने है, लेकिन वो सेम पीटीआई वाला मेथड, साइकिल पे वजीर आजम ऑफिस जाता है, ये करता है वो करता है, अपने लिए लग्जरियस। ऐसा प्रोटोकॉल पूरे पाकिस्तान की तारीख में किसी ने नहीं लिया जो इमरान खान ने लिया। तो ये है पीछे चीज। तो इस वक्त में क्या ऐसा चल रहा है, मैं बातों को मिक्स कर रहा हूँ समझने के लिए और समझाने के लिए, कि जड़ें काटी जा रही हैं और पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसियां बिल्कुल ठीक कर रही हैं। ये जो थोड़ी थोड़ी सी तवज्जो उठाने के लिए ये जो ड्रामेबाजी करें ना, ये नहीं होना चाहिए। मीडिया स्ट्रेटेजी नहीं है। जैसे कि जाफर एक्सप्रेस पे हुआ था, तो मीडिया को एंगेज करने के लिए जो स्ट्रेटेजी होनी चाहिए थी वो नहीं है, और फिर वो खुद भी खौफ खाते हैं ना, डर है अंदर से ना, कि उस स्ट्रेटेजी पे फिर हमें खुद भी अमल करना पड़ेगा, हमने तो कल कुछ और करना है। ये चीज है। तो ठीक है, शिकवा शिकायत और अच्छाई हर चीज साथ साथ है। बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह हाफिज।